उठा कर देखें, उसमें एक मसला लिखा होगा कि औरत जिस वक्त बच्चे को जनती है उसका कुछ ना कुछ वक्त नापाकीज़ में गुजरता है, उसकी लिमिट क्या है, निफास की लिमिट क्या है, कमी की तरफ, ज्यादा ज्यादा 40 दिन हो सकती है, कमी की तरफ का कमी की कोई लिमिट नहीं है, एक लम्हा भी ना हो। यार वो कौन सी औरत है कि जिसके घर बेटा पैदा हो और उस वक्त उठकर नहा धोकर वुजू करके उस वक्त की नमाज पढ़ ले। औरतों ने तो बनाया हुआ ना जी 40 दिहाड़े चिल्ला कट रहे हैं यहाँ पे, नमाज ही नहीं पढ़नी है 40 दिहाड़े, उन्हें पक्का रखे आया। ये मसला नहीं है, जब खून बंद हो जाए खत्म काम, नहाओ धो नमाज पढ़ो, लेकिन उसकी कम मुद्दत कितनी है, कितने कम से कम मुद्दत का कोई मुद्दत नहीं है। का क्यों? का इसलिए कि कायनात में एक ऐसी साहिबजादी है जो बतूल थी, जिनकी उस दिन की भी नमाज जाया नहीं हुई, इसलिए हम कम का कोई लिमिट नहीं मुकर्रर कर सकते। और ऐसी औरत नहीं बता सकती इस उम्मत के अंदर कि जिसके साथ ऐसा हुआ हो कि कम से कम लिमिट हो। तो बाद में हसन हुसैन की विलादत ने भी ये साबित किया कि नापाकीज़गी आई कोई नहीं। और याद रखें, ये जो नापाकीज़गी है ना, नजस जो हमारे जिस्म से बरामद होती है, ये ऐब नहीं है, उस तरह का ऐब, यानी ये कोई गुनाह तो नहीं है ना। अगर किसी के जिस्म में खून निकला गुनाह हो गया, उसके कद में कोई कमी आ गई है। शहीद का खून निकला है तो क्या वो शहीद नहीं रहेगा, ये उस किस्म का ऐब नहीं है। लेकिन रब ने कहा जो किसी और के लिए ऐब नहीं है ना, सईदा कायनात तुम्हारे लिए ऐब है, तुम्हें वो भी नहीं होगा, उससे भी पाक रखेंगे। लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत। वहाँ बैठे मैं पूछता हूँ, ये अहलल बैत का मुझे एराब बताएं, ये मंसूब क्यों है, इसके नसब की वजह क्या है। लियुज़हिबा अन्कुम अर्रिज्सा अहलल बैत, यहाँ हज़रत फ़क्र इस्लाम जैसा कुस्ताद हो फिर वो आपको बताएगा, जिसका हर कलमे पर 14 साल जिस बंदे ने कुरान मजीद को अंग्रेजी के साथ कुरान पढ़ा है। दोस्तों, दोस्तियाँ और दुश्मनियाँ चलती रहती हैं। जिस शख्सियत ने 14 साल रोज़ा सिर्फ इसलिए रखा है कि मैं कुरान की तफसीर पढ़ा, मैं कुरान को समझ रहा हूँ, इसलिए मैंने रोज़ा रखना है और सारा दिन कुरान की तिलावत करनी है और उसको एक एक हर्फ को सीखना है। अहलल बैत के नसब की वजह यहाँ हर्फ निदा का हज़फ है, असल में या अहलल बैत। अब इसका क्या फायदा हुआ? ये बात बयान करने का मकसद क्या है? का बात बयान करने का मकसद ये है कि आपने देखा होगा कि जिस वक्त कोई बंदा अपने महबूब के किसी जलवे को देखना दिखाना चाहता है, बात करना चाहता है, उस वक्त वो बात को मुख्तसर करके अपने मकसूद पे पहुंचना चाहता है। अल्लाह ताला बेकरारियों से पाक है, लेकिन बंदों को बताने के लिए कि मोहब्बत की क्या इंतहा है, का या को हज़फ करो, जल्दी बात करो। अहलल बैत व युतहिरकुम तत्हीरा, इस बात का इरादा फरमाता है कि तुम्हें पाक रखे, सिर्फ पाक रखे नहीं, फेल के बाद मफूल मुतलक। क्या मतलब होता है कि अगर किसी को ये शक और ख्याल है ना कि अच्छे तरीके से पाक करने के मतलब तुम्हें समझ नहीं आ रहा तत्हीर से, क्योंकि खुद तहरा युतहिरु इत्तहरा यत्तहिरु जो भी आप बाब लेते हैं वो है मुबालगे के लिए, लेकिन उसके बाद तत्हीरन का लफ्ज अच्छे तरीके से तुम्हें पाक रखे, अच्छे तरीके से पाक रखे। जैसा पाक करने का हक है ना, सोचो लोगों, मैं और तुम वुजू करें तो पाक हो जाते हैं, अपने हाथों से अपने मुंह पे पानी डालें तो मुंह भी पाक हो जाता है, दिल भी पाक हो जाता है। वुजू की पाकीज़गी का नाम है। वुजू जो है ये कोई निजासत को धोने का नाम नहीं है, वो निजासत हुक्मी है, निजासत हकीकी तो नहीं है। आपको मैंने बताया था ना, निजासत हकीकी जो जिसको देखकर बंदे को घिन आती है, वो एंट्रे शैट्रे पानी से भी साफ हो जाता है, वो आगे पीछे के पानी से भी साफ हो जाता है, वो कपड़े कुपड़े से भी पाक हो जाता है। लेकिन जो निजासत हुक्मिया का जब तक पूरी तरह वुजू ना करो काम नहीं बनेगा। अगर अपने हाथ से अपने सामने
اپنی بالٹی سے نکالا ہوا پانی اس سے وضو کرو، ادھر بھی پاک ادھر بھی پاک، تو رب جس کو کہے میں پاک کرنا چاہتا ہوں اور یوں کہے کہ تطہیرا اچھے طریقے سے جیسا پاک کرنے کا حق ہے نا اس کا ارادہ کرو، اور رب ویسے ہی کر دے پاک، تو اتنی بڑی بات ہے۔ جب یہ کہے تطہیرا جیسا پاک کرنے کا حق ہے، تو پھر اہل بیت کی تطہیر کی حد مجھے بتاؤ، حد ہو سکتی ہے؟ اب میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، جب یہ آیت اس کو ذوق و شوق سے پڑھا اور اس کی تفسیر پڑھی، اس کو مطالعہ کیا، نبی پاسم کی وہ ادا میرے سامنے آئی، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ کا حجرہ شریف، حضرت ام سلمہ آپ فرماتی ہیں کہ مائی صاحب کو بلایا، حضور سیدہ کائنات، حضور مولا کائنات، حضور امام حسن امام حسین، ان کو بلایا سرکار نے، اور حسن و حسین کو دائیں ران پر بائیں ران پر بٹھایا، سیدہ کائنات کو سامنے بٹھایا، مولا کائنات کو اپنے پیچھے بٹھایا، اس کے بعد ان سب کے اوپر چادر تنی، چادر تننے کے بعد ایک ہاتھ باہر نکالا، ہاتھ باہر نکال کر اللہ کی بارگاہ میں فرمایا اللہم ہؤلاء اہل بیت فاذهب عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا۔ مولا کریم یہ میرے اہل بیت، ان سے ناپاکیزی کو دور فرما دو اور ان کو پاک رکھ جیسا پاک رکھنے کا حق ہے۔ امام ابن حجر مکی نے الصواعق المرتضیٰ کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ یہ شان نزول ہے، یہ جو واقعہ ہے، سرکار نے یہ دعا کی تو آیت کا یہ حصہ انما یرید اللہ، انہوں نے دوسرا موقع بھی لکھا ہے کہ آیت نازل ہو چکی تو نبی پاک علیہ السلام دعا۔ دوسری تفصیلات پہ جانے کی بجائے میں صرف اتنا آپ کو ذوق کی طرف لے کے جانا چاہتا ہوں، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آپ نے یہ سماعت فرمایا کہ مائی صاحبہ کو بلایا، مولا کائنات کو بلایا، حسن و حسین کو بلایا، وہ آئے ان کو بٹھایا، بٹھا کے ترتیب دی، یہ پوری ترتیب لکھی ہوئی ہے جو میں نے عرض کی ہے، اور ایک نہیں درجنوں دکھاؤں گا، درجنوں دکھاؤں گا، اور جو سب سے بڑی معتبر تفسیر ہے طبری شریف، اس کے اندر آپ دیکھیں تو 14 روایتیں مرفوع روایتیں صرف اسی بارے اس آیت کی تفسیر۔ بات لمبی نہیں، میں ایک ذوق کی بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں، کیا کہ پھر میں آگے جانا چاہتا ہوں، میں یہاں سٹاپ نہیں ہے، آگے تو نبی پاک علیہ السلام جب یہ بات کر چکے، میں یہ حدیث دیکھ چکا، اس وقت ایک خیال میرے ذہن